अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज मुज़ाकरात में क्या ब्रेक थ्रू होगा? आज पहला सेशन हुआ है, कल दोबारा मुलाकात 3 बजे तय है और सारा जो एजेंडा है वो एक नुकाती है कि इलेक्शन एक ही दिन होने हैं। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात होगी, उसके बाद इंतखाबात में फैसला आइन का होगा या पार्लियामान का होगा, क्योंकि इस वक्त बज़ाहिर लगता है कि पार्लियामेंट और अदालत एक दूसरे के आमने सामने है। प्रोग्राम के दूसरे से इस पर भी बात होगी। आखिर में अरशद शरीफ कत्ल केस पे इंसाफ का अभी तक हमें इंतजार है। 6 माह हो चुके हैं, कोई भी खातिर ख्वाह पेशरफ्त इस हवाले से नहीं हुई है। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो पार्लियामेंट के अंदर से आती है, जहां पर शहबाज शरीफ साहब ने दोबारा एतमाद का वोट ले लिया। लेकिन आज जो पूरे दिन वाकयात और हालात हो, इनका एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सीक्वेंस है। आगाज करते हैं सुप्रीम कोर्ट से, जहां पे सुबह 11:30 बजे इस बात की सुनवाई होनी थी कि क्या मुल्क में तमाम इंतखाबात एक ही दिन होने हैं, और तमाम नजरें थी सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट नंबर 1 में। आज वहां क्या हुआ? चीफ जस्टिस साहब ने अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि अदालत मुज़ाकरात के लिए मजीद कोई टाइमलाइन नहीं देगी, आज की समाअत का मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। ऐसा लग रहा है कि हुकूमत सिर्फ पास पास खेल रही है। सियासतदानों को खुद से मसाइल का हल निकालना चाहिए। साजगार मुज़ाकरात के जरिए हल ना निकला तो आइन भी मौजूद है और हमारा फैसला भी। इंतजार है सुप्रीम कोर्ट के उस हुक्म का जो बज़ाहिर लगता है कि आज शायद सामने ना आए। थोड़ा सा उसमें आते हैं कि जी यकायक एक खबर उड़ती है कि आज वजीर आजम साहब एतमाद का वोट लेंगे। ये जोहराना था जिसमें तमाम पार्लियामेंटेरियंस जमा थे, वहां पर ये वोट लिया गया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये करारदाद पेश की, जरा देखिए। पूरे मुल्क में शायद कुछ अफवाहें चल रही हैं, पार्लियामान के बारे में कुछ सवाल उठ रहे हैं कि हम कहां खड़े हैं। The National Assembly of the Islamic Republic of Pakistan reposes its full confidence in the leadership of Mian Mohammad Shehbaz Sharif as the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. 180 members rose in favor of the resolution and the resolution is passed. Consequently, Mian Mohammad Shehbaz Sharif has obtained the vote of confidence from the National Assembly. इससे पहले 24 अप्रैल को एक खबर उड़ी थी कि शायद वजीर आजम एतमाद का वोट लेने जा रहे हैं। वजीर इत्तलात मरीम औरंगजेब साहिबा ने बड़ी सख्ती से इसकी तरदीद की थी। उन्होंने कहा कि ना कोई वोट लेने का फैसला हुआ है, ना कोई मुशावरत हुई है और ना ही इसकी जरूरत है। उन्होंने साथ साथ मीडिया को भी खरी खरी सुना दी कि मीडिया बगैर तस्दीक वजीर आजम से मुतालिक खबरें ना चलाए, क्योंकि मन घड़त अफवाह है और ये हकीकत नहीं है। असल में हमारे रिपोर्टर्स भी, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट्स भी और इस्लामाबाद में तमाम लोग इस बात को एंटिसिपेट कर रहे थे कि एतमाद का वोट वजीर आजम साहब को लेना पड़ेगा, क्योंकि खास तौर पे जब सुप्रीम कोर्ट से रिमार्क सामने आए कि मनी बिल डिफीट होने के बाद वजीर आजम साहब के पास क्या एतमाद है भी पार्लियामेंट का या नहीं, इस सवाल के जवाब में आज ये वोट लिया गया है। हमको दिखाते हैं हमारे रिपोर्टर ने कल किस तरह बताया कि एमक्यूएम के लोगों को और बहुत सारे लोगों को फोन करके कहा जा रहा है कि वफाकी दारुल हुकूमत पहुंचे, कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ सिग्निफिकेंट होने वाला है, ये एतमाद का वोट भी हो सकता है। जरा ये देखिए। मेरी कुछ एमएनए और कुछ इत्तेहादी जमातों के एमएनए से बात हुई। उन्हें कहा पहले भी हमें आते थे फोन और कहा जाता था कि लाजमी पहुंचे। अच्छा। लेकिन आप बट साहब समझे कि हमें हर तरफ से फोन आ रहे हैं। अच्छा। हर तरफ से फोन आ रहे हैं कि आपने लाजमी आना है। तो अब अगर कॉन्फिडेंस का वोट नहीं है, जिसको डिनाई कर रही हैं मरियम औरंगजेब, तो फिर कोई ऐसी चीज बड़ी तो होनी है जो जिसके लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। आइदर वे अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी है तो एमक्यूएम ऐसे मामलात के ऊपर बार्गेन करती है। चले मैं आपको ये भी बता दूं, वो फोन भी वो एमक्यूएम वालों को भी आए हैं। अच्छा। उन्होंने भी कल पेश होना है। कल हमारे प्रोग्राम में इस बात की नईम अशरफ भट्ट साहब ने तस्दीक की थी कि जो एमक्यूएम के जो यकायक मुतालबात होते हैं, इसका एक कॉन्टेक्स्ट होता है, वो ये है कि कोई ना कोई उन्होंने बार्गेन करनी होती है, यानी कि कुछ बड़ा कौमी असेंबली में होने जा रहा था। बहरहाल ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस आज हुआ। एमक्यूएम ने बड़े हंसी खुशी उसमें वोट दिया भी। जो तकारीर थी, वो जो टेम्परेचर पार्लियामेंट के अंदर है और उसके बाद होने वाले मुज़ाकरात के दौरान देखा, बड़ा फर्क था। आज पूरे दिन का जो आगाज हुआ है, बड़े जारहाना अंदाज में पार्लियामेंट में तकारीर हुई। शहबाज शरीफ साहब ने तो साफ साफ कह दिया कि मैं घर जाने को तैयार हूं, क्योंकि अब भी वो इसको 3-2 का फैसला मानते हैं, 4-3 का फैसला नहीं। और हम 3 मेंबर बेंच को नहीं मानते, हम 4-3 के फैसले को मानते हैं। और उसके लिए अगर मुझे वो अगर
घर भिजवाते हैं तो खुदा की कसम 1000 बार जाने को तैयार हूं, मगर मैं इनका मान नहीं तोड़ूंगा। इस पार्लियामान के तकद्दुस को चैलेंज किया जा रहा है। ख्वाजा आसिफ साहब का एक बड़ा ही मशहूर बयान था जो उन्होंने असेंबली के फ्लोर पे दिया कि मियां साहब लोग भूल जाएंगे पनामा को चंद माह के अंदर, और फिर वैसा हुआ नहीं। पनामा ने ही मियां नवाज शरीफ साहब की वजारत उज़्मा का इख्तिताम किया। आज वही ख्वाजा आसिफ साहब एक और वजीर आजम को मशवरा दे रहे हैं कि कुर्सी नहीं छोड़नी आपने। वज़ीर आज़म साहब ने अपनी तकरीर में कहा कि अगर मुझे डिस्क्वालीफाई किया जाता है तो मैं 100 मरतबा जो है ना मैं इस हाउस की तकरीम के लिए इसको एक्सेप्ट करूंगा या अपनी सीट को जो है वो सेक्रीफाइस करूंगा। इस वक्त जो सहूलतकारी जो है पीटीआई की 3 जज कर रहे हैं, हमें उनका कोई फैसला मंजूर नहीं है। इसलिए मैं जरा ये प्राइम मिनिस्टर साहब की बात की तस्दीक करना चाहता था कि आपने ये सीट नहीं छोड़नी किसी 3-2 के फैसले के ऊपर। ख्वाजा आसिफ साहब का पहला जो सियासी मशवरा था नवाज शरीफ साहब को, उन्होंने भी उसको डुबाया उनको, और आज ये जो शहबाज शरीफ साहब को मशवरा दे रहे हैं। बहरहाल मौलाना असद JUIF उन्होंने आगे बढ़ के जो एक अहम मांग है इस पूरी PDM क़यादत की वो सामने रखी, और कल से इसकी गुफ्तगू हो रही थी, और वो ये थी कि जी इस्तेकाक कमेटी के अंदर उन जजेस को बुलाया जाए जिन्होंने ये ऑर्डर पास किया है, यानी 3 जजेस को इस्तेकाक कमेटी में पार्लियामेंट के सामने पेश होना होगा। ये जरा सुनिए। बिलावल भुट्टो साहब ने आपसे प्रिविलेज मोशन का प्रिविलेज कमेटी के अंदर उन तमाम जजेस को बुलाने का मुतालबा किया। जमीयत उलमाए इस्लाम भी आपसे मुतालबा करती है कि इन 3 जजेस साहिबान को आप प्रिविलेज कमेटी में बुलाएं। प्रिविलेज कमेटी के अंदर क्या जज साहिबान को पेश होना चाहिए या नहीं? जितने भी कानूनी माहिरीन से मेरी बात हुई उनका कहना है कि नहीं पेश होना चाहिए, और मोस्ट प्रोबेबली ना ऐसी नौबत आए ना वो पेश होंगे प्रिविलेज कमेटी के सामने। राना सनाउल्लाह साहब ने फिर इसके रिपरकशंस जो है बता दिए कि अगर पेश नहीं होते ये जजेस इस्तेकाक कमेटी में तो फिर उनके सामने कोई सियासतदान भी पेश नहीं होगा। इसी दौरान जो नई डेवलपमेंट यह है कि इस वक्त मुज़ाकरात का पहला दौर हुआ है। उसके बाद एक बड़ी ही कैलकुलेटेड सी, बड़ी मोहतात सी गुफ्तगू की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो हुकूमती कमेटी है उन लोगों ने। अभी कुछ दे आर नॉट गिविंग अ लॉट अवे, कह रहे हैं अच्छे माहौल में बातचीत हुई। कल बाकी गुफ्तगू होगी। शराइत जो है वो क्या है, वो सिंपल PTI कहती है कि एक दिन इलेक्शन हो और ये असेंबली तोड़ी जाए, इस पर मजीद बात होगी। लेकिन शेख रशीद अहमद साहब जिस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है, उनकी मैं गुफ्तगू सुन रही थी सुप्रीम कोर्ट के बारे में। उन्होंने कहा जी कुछ नहीं होगा ये मुज़ाकरात से। शेख साहब आपको क्यों लग रहा है कि मुज़ाकरात से कुछ नहीं होगा? मारिया बीबी, आप मेरी बेटियों की जगह है, मैं आपका प्रोग्राम देखता हूं। जिस मुल्क का वजीर आजम कहता हूं मैं 3 जजों को ही नहीं मानता, और वो कहता है कि मैं सोच भी नहीं सकता, क्योंकि इस्लामाबाद की एम्बेसीज रिपोर्ट करती हैं अपने मुल्कों को। जब वो ये रिपोर्ट करेंगी कि इस मुल्क का वजीर आजम सुप्रीम कोर्ट को ही नहीं मान रहा, वो कह रहा है कि ये 3 जज क्या बेचते हैं, और कहा कि इनको इस्तेकाक कमेटी में पेश किया जाए। और फजलुर रहमान साहब ने तो वाज़ेह तौर पर कह दिया कि मैं किसी मामले में शामिल नहीं हूं। दरअसल ये इलेक्शन में नहीं जाना चाहते। मैंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी कहा है, ये खसियानी बिल्ली खंबा नोच रही है। ये लंदन से ला रहे थे जनाब नवाज शरीफ साहब को, फिर वापस भेज दिया अपने जाए मकाम पर। अब मसला क्या है? एक नुकाती एजेंडा है। क्या कोई सियासतदान इलेक्शनों से भागना चाहते हैं या इलेक्शन कराना चाहते हैं? और सुप्रीम कोर्ट, मेरी बात ये मारिया बीबी, ये रिकॉर्ड रख लें कि इलेक्शन भी होंगे और ये नाअहल भी होंगे और इनका बड़ा भी सीट छोड़ेगा। किसी ने नहीं कहा कि अदम एतमाद या एतमाद या किसने दिया है या किसने नहीं दिया। लोग तो मरे जा रहे हैं अपने हालात पे। सारा सियासी निजाम दांव पे लगा है। सारे सियासी निजाम में ये अदलिया के सामने जिस तरह खड़े हुए हैं, जिस तरह पार्लियामेंट को अदलिया के सामने खड़ा कर दिया, आप देखेंगे ये ब्यूरोक्रेसी नजर नहीं आएगी। लेकिन शेख साहब इस पूरी सिचुएशन से जो निकलना है वो तो बातचीत मुज़ाकरात से निकलना है ना। आज शुरू हुई है, चले 8-9 महीने में देख लें। मई आने ने मैंने जो आपके प्रोग्राम ARY पे कहा है कि मई के पहले हफ्ते में फैसला हो जाएगा। इनको दड़बे में दाखिल करके आइन और कानून की फतह होगी, आइन और अदलिया जीतेगी, ये हारेंगे। ये जितनी बड़के मार रहे हैं, ये जितने
नाहल IMF का 1 साला कारकर्दगी भी सारी दुनिया और आपके सामने है, और ये इलेक्शन में क्यों नहीं जाना चाहते? उनको रास्ता चाहिए ना, रास्ता। देखिए शेख साहब, आप मुझसे ज्यादा सियासत समझते हैं, तो पहले मुझे ये बताइए कि जो बैठ रहे हैं इनको कोई बिठा रहा है या अपनी मर्जी से बैठ रहे हैं? क्योंकि एक दूसरे की शक्ल देखने के रवादार नहीं आ रही। हाँ। मैं आपके प्रोग्राम में बात ये कहूं या ना कहूं, लेकिन मैं हिम्मत करके कहता हूं कि हमारे दोस्त ममालिक ने भी इनको कहा कि आप अपने हालात को ठीक करें। ये खबर मुझे देनी नहीं चाहिए, क्योंकि मैं भी सऊदी अरब से हुआ हूं और मेरे शहजादा नायब से बरादराना और भाइयों जैसे तल्लुकात हैं। हमारे पड़ोसी मुल्कों ने भी कहा कि अपने मुल्क के हालात को ठीक करें और इस मुल्क में इस्तेहकाम लाएं, और मुल्क का, हमारे पड़ोसी और हमारे जो हमदर्द मुल्क हैं उनको फिक्र है। हमारी फिक्र का जो आलम है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में हम कुछ कहते हैं, मीडिया में हम कुछ कहते हैं, और सारी चीजें जो हैं वो वाज़ेह हैं कि ये इलेक्शन से फरारी हैं। इस वक्त इनको पता है इस वक्त के इलेक्शन का मतलब इमरान खान की हुकूमत है। हाँ, लेकिन शेख साहब, अभी मसला सिर्फ इलेक्शन नहीं है ना। इलेक्शन ऐसा हो जो शफाफ हो, इलेक्शन ऐसा हो जिसको सब माने, इलेक्शन ऐसा हो कि जिसके नतीजे के बाद जो अगली हुकूमत बने फिर उसको काम करने दिया जाए। ये सारा तभी मुमकिन होगा सर जब खराब है कि अल्लाह ही बेहतर जानता है कि अगली हुकूमत काम कैसे कर सकेगी। और बड़ी माजरत के साथ मैं ये कहना चाहता हूं कि ये जो माहौल बना दिया गया है और ये जो बहुत सारी बातों में बातें की जा रही हैं कि इलेक्शन नहीं कराना तो फिर क्या कराना है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मेरा, आप देखें, मैं इतना गंदा जुमला मौलाना फजलुर रहमान ने इस्तेमाल किया कि हिंदू का हथौड़ा। उन्होंने कहा कि मुझे हिंदू का हथौड़े का फैसला कबूल नहीं है। यानी ये अदालत भी जो है, नौज़ बिल्लाह, ये इनका जो निशान है, ये हथौड़ा भी हिंदुओं का हथौड़ा है। और अदलिया ने जितने तदब्बर, दूर अंदेशी और काबिले सबर अजमा हालात से गुजर कर इनको समझा रहे हैं, इन्होंने फैसला कर लिया कि इन्होंने इस असेंबली से निकलना है और ये इन्होंने नाहल होना है। और खुद आसफ जरदारी कह चुके हैं कि सिंध से अगला वजीर आजम होगा। इनको ये समझ नहीं आ रही कि इनके इर्द गिर्द के दोस्त जिस तरफ इन खाई में धक्का दे रहे हैं, वो खाई जो है वो सिर्फ नून लीग को खाने जा रही है। बाकी पार्टियों को तो मैं जानता नहीं हूँ। 3 पार्टियां मेन मुझे नजर आती हैं। बाकी पार्टियों में से ऐसे मेंबरों के भी नाम मैंने सुने हैं जिनको मैंने कभी असेंबली में नहीं देखा। और अब अगर ये इस बात पर आए हैं, मुज़ाकरात अच्छी बात है, कल कर लें, परसों कर लें, तरसों कर लें। मैं ARY पे ये कह चुका हूं कि मई का हफ्ता पाकिस्तान की सियासत का गंभीर, संगीन, भयानक और खौफनाक हो सकता है। शेख साहब, अभी जहां सब लोग फंसे हुए हैं, निजाम बिल्कुल बंद गली में है। अब अगर PTI को इलेक्शन का उनका जायज मुतालबा है, बिल्कुल ठीक बात है, वक्त पे आईनी हदूद के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन सियासी तौर पे PDM और खासतौर पे PMLN भी फंसी हुई है। उनको भी एक सियासी रास्ता चाहिए है, और अगर इस पूरे रास्ते से निकलना है, निजाम से निकलना है, तो उनको भी कोई एग्जिट देना होगा। इसमें कोई टेबल पे बैठ के बीच की शराइत को तय करना होगा, क्योंकि मामला फंसा ही इतना ज्यादा है। चाहे जिसने फंसाया, मैं कॉन्टेक्स्ट से बाहर निकाल के बात कर रही हूं, लेकिन थोड़ा थोड़ा सबको फिर अकोमोडेट करना होगा ना। वो गुंजाइश है क्या पीछे हटने के लिए? कहीं गुंजाइश है। 10 दिन आगे 10 दिन पीछे की गुंजाइश है, लेकिन क्या वो इस गुंजाइश की तरफ जा रहे हैं? क्या उनकी सियासत इस गुंजाइश की? हर एक ने, कैंडिडेटों ने अपने अपने निशानों पर कागजात जमा कराए हैं। कोई PDM का मुश्तरका कैंडिडेट नहीं है। मैं इलेक्शन को, मैं अपनी बात पे कायम हूं। ये 3 दिन 4 दिन, यकम परसों, कल का एक दिन होगा और कल दिन गुजर जाएगा। इन्होंने 21 अरब रुपए नहीं दिए। ये फैसला करना सुप्रीम कोर्ट का काम है कि वो चैम्बर में केस सुनती है या बाहर सुनती है। आज की तारीख इलेक्शन कमीशन को पैसे देने की आखिरी तारीख थी। सही। उन्होंने मनी बिल की नाकामी के बाद तासर देने के लिए कि हमने एतमाद का वोट दे दिया। कौन देख रहा है जी? लोग आइन और कानून को अदलिया देख रही है। जो जुबान अदलिया के खिलाफ कौमी असम्बली में इस्तेमाल की जा रही है, इसका तस्वर नहीं किया जा सकता। ठीक बात है, और ये बहुत शुक्रिया। सिविल नाफरमानी है। सिविल नाफरमानी की तहरीक कौमी असम्बली के अंदर से
वजीर आजम ने एतमाद का वोट लेने के बाद शुरू कर दी। बहुत शुक्रिया। शेख रशीद अहमद साहब मौजूद थे, जो बड़ी खबर वो देकर जा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी हमारे जो दोस्त ममालिक हैं, खासतौर पे पड़ोसी में जो हमारे लोग बसते हैं, उन्होंने और दूसरे जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उन्होंने कुछ कहा, एक बात की है, कुछ थोड़ा सा अपना किरदार अदा किया है और कहा है कि भाई हालात को आप किसी स्टेबिलिटी की तरफ लेकर जाएं। सो प्रोबेबली जो अभी तब्दीली है इस पूरी सिचुएशन में, कहीं ना कहीं उस किरदार का भी कोई ना कोई लेना देना है। हमारे साथ एतजाज एहसन साहब मौजूद है, माहिर कानून। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब। सर, आज का जो दिन है वो बड़ी स्टनिंग कॉन्ट्रडिक्शंस का दिन है। असेंबली के अंदर जो तकारीर देखी हमने वो बहुत ज्यादा जारहाना थी। ऐसा लग रहा था कि बस मिसाइल और बंदूकें नहीं चलाई, बाकी तो हर तरीके से अटैक हुआ है आज अदालत के ऊपर। अदालत के अंदर एक बड़ा डिफरेंट टोन है। वहां पे वो कहते हैं कि 3-2 का फैसला हम लिख कर देकर मान के आए हैं कि करते हैं। फिर मुज़ाकरात की टेबल पे हम जाके देखते हैं तो बिल्कुल डिफरेंट एक टोन है, एक डिफरेंट मूड है वहां पे। तो बड़ी स्टनिंग कॉन्ट्रडिक्शंस है एक ही दिन में इस पूरे पाकिस्तान के सियासी निजाम में। जी एतजाज साहब, तो आपने जो बातें बताई हैं अगर दुरुस्त है तो यही इसमें नजर आएगा। अभी तक किसी ने मासवा ये कि पार्लियामेंट के फ्लोर पे जो तकारीर हुई है या जो आप फरमा रही हैं कि इन्होंने गवर्नमेंट साइड और पीडीएम ने लिख के दिया है कि वो 3-2 वाले फैसले को तस्लीम करते हैं सुप्रीम कोर्ट में, अगर ये लिख दिया है तो पता नहीं फिर ये तकरीरें प्राइम मिनिस्टर क्यों कर रहे हैं और ख्वाजा आसिफ क्यों कर रहे हैं कि हम 3-2 के फैसले को नहीं मानते और 4-3 वाले को सिर्फ मानते हैं। 4-3 वाला तो फैसला को है ही नहीं ऐसा जिसपे एक फैसला हो जिसपे 4 या 5 या 7 जजों के दस्तखत हो और उसपे एक दिया हो। एक ही फैसला है जिसपे 5 जजों के दस्तखत हैं और वो है 3-2 वाला जिसमें लिखते ही हैं 1 मार्च का उसका आगाज ही ये करते हैं बाई ए मेजॉरिटी ऑफ 3-2 ये, और वो फिर प्रोसीड टू गिव देयर ओन नोट्स बट दे से स्टार्ट बाय ए मेजॉरिटी ऑफ 3-2 वी प्रोनाउंस दिस ऑर्डर। तो जो है फैसला जो अदालत में 5 जजों की सरबराही करते हुए बेंच ने हतमी फैसला सुनाया था 1 मार्च को, वही फैसला मेरे ख्याल है सियासी बयानी के लिए करते हैं ना। अगर इन्होंने लिख दिया है, सुप्रीम कोर्ट को लिख के दिया या वहाँ तस्लीम किया है कि यही फैसला है जिसपे फर्दर प्रोग्रेस हो सकती है, तो फिर इनकी तकारीर जो कौमी असेंबली में है वो ये अपने लीडरशिप को प्रॉपरली उसी के साथ कोऑर्डिनेट नहीं कर रहे हैं कि ये बात हमने अदालत में कहनी है और वही बात हमने पार्लियामेंट में कहनी है। इसमें कुछ इनकंसिस्टेंसी और डिस्कनेक्ट लगता है। आज एतजाज साहब जो एक और बात आगे बढ़ के कही वो ये कि जी इस्तेकाक कमेटी के अंदर बुलाया जाए इन 3 जजेस को। ये अभी ख्वाहिश का इजहार मौलाना फजल रहमान साहब के फर्जंद के जरिए करवाया गया, लेकिन आपको लगता है कि इसकी नौबत आएगी? मेरा नहीं ख्याल नौबत आएगी, क्योंकि देखें आइन तो कहता है कि आप उनकी कॉन्डक्ट को डिस्कस भी नहीं कर सकते। आर्टिकल 68 कहता है ये को आप डिस्कस भी नहीं कर सकते। ये जाए कि आप उनको तलब कर रहे हो जजेस को फॉर व्हाट दे हैव। जजेस का इस मामले में एक अपना सेपरेट अकाउंटेबिलिटी सिस्टम है, वो जो उनका इंटरनल है, बट कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है। 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन 1973 से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का एक सिलसिला प्रोवाइड करता है उसमें, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उनका एहतसाब हो सकता है जो आइन के मुताबिक है। और इसमें ये जरूर लोगों को शिकवा है कि जजेस का नहीं होता, जजेस आपस में किसी का एहतसाब नहीं करते, और 2-3 जजेस पिछले 75 साल में ऐसी मोतबाना कार्रवाइयों से गुजरे हैं, पर जजों ने अपने किसी साथी का एहतसाब किसी और इदारे को भी करने नहीं दिया। मासवाए फौजी जब मार्शल लॉ लगता है तब जजेस को की कोई छांटी कर देते हैं, वो नया उसको प्रोवाइड करके जियाउल-हक ने भी किया था। सही। और इसने मुशर्रफ ने भी किया।
تو ججز کا ورنہ آئین کے تحت جو لیکن سر ویسے میرے خیال ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک مرتبہ استحقاق کمیٹی نے ان کو بلایا تھا کچھ پچھلے ٹینیور کے اندر، یہ مجھے اسپیکر صاحب بتا رہے تھے، لیکن کیا پیش ہونا چاہیے؟ اور آج رانا ثناء اللہ صاحب نے اگر وہ پیش نہیں ہوں گے تو ہم بھی عدالت میں پیش نہیں ہوں گے، یہ بھی سیاسی بیان ہے نا، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ عدالت میں پیش ہی نہ ہو اگر عدالت بلائے، یا یہ ممکنات میں ہے کیونکہ اتنی زیادہ اس وقت بڑھ چکی ہے جو آپس میں کنفرنٹیشن؟ اس پہ دونوں کو کچھ مطلب ہے ایک قدم پیچھے ہی ہٹنا چاہیے، اور جو سوچ رہا ہے کہ وہ جا کے ٹکر لے لے گا دوسرے ادارے کے ساتھ، کوئی ایک بھی ادارہ الف ادارہ بے کے ساتھ ٹکر لے لے گا یا ادارہ بے ادارہ الف کے ساتھ ٹکر لے گا سیدھا، تو دیوار میں جا کے لگیں گے۔ اور اگر یہ گائیڈ ہوں گے بائی پیپل لائک اپنا رانا ثناء اللہ، تو پھر تو جا کے ان کا ارادہ یہی لگتا ہے دیوار سے جا کے ٹکرانے کا۔ اور ادھر جوڈیشری کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ ان کے اپنے جو ان میں ایک احساس ہو رہا ہے، یہ جس طرح پارلیمنٹ میں تقریریں ہو رہی ہیں، بیچ میں بہت بھی تقسیم ہو وہ ایک دم مٹ جائے گی اگر چیف جسٹس کو ایز چیف جسٹس آپ طلب کر لیں گے پارلیمنٹ میں پریولیجز کمیٹی میں، جبکہ آئین کہتا ہے کہ آپ اس کی کانڈکٹ کو ڈسکس بھی نہیں کر سکتے۔ اور دوسری چیز یہ ہے جو ججز کو احساس ہو رہا ہے کہ گورنمنٹ ایک طرف یہ کر رہی ہے، دوسری طرف ہر جج اور ہر جج کی ساس اور سسر اور بیٹے اور بیٹی اور بھانجے اور بھتیجے کے فون ٹیپ کر رہی ہے، کوئی کانورسیشن نکل آئے ان میں ہوتی بھی جو کہ ذرا لگے چیف جسٹس کی ساس صاحبہ نے کی وہ بات اگین ود فرینڈ اینڈ انفارمل اسٹاک، اس کو اٹھا کے اور آپ ہیڈ لائنز میں لگا کے اور استعمال کریں، یہ گورنمنٹ کے خلاف جا رہا ہے اور پی ڈی ایم کے خلاف جا رہا ہے، کیونکہ یہ چاہے کر کوئی اور رہا ہے، چاہے ان کو بھی نہیں پتا کس طرح یہ ہو رہا ہے، پر سر پتا سب کو ہے میرا خیال ہے کہ کون کر رہا ہے، یہ کیسے ہو رہا ہے، یہ کیسے پہنچ رہا ہے، ذمہ داری تو the buck stops at the prime minister۔ بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن پھر سر یہ جو آج بھی کچھ لوگ یہ گفتگو کر رہے ہیں، اس پہ میں آپ کو قانونی رائے چاہوں گی کہ بھئی اگر ایک مرتبہ فل کورٹ کی جو بنا دیا جائے تو پھر کیا اس سے کیا فرق پڑے گا اس سے؟ اس لیے کیونکہ وہ جو تقسیم کا ایک تاثر کیا اب تو حقیقت ہے وہ ہم نے دیکھ لیا سارا، اس کو اگر ختم کرنا ہے تو بھئی فل کورٹ آپ بنائیں، اور ظاہر سی بات ہے کوئی بھی آنریبل جج صاحب یہ تو نہیں کہیں گے کہ الیکشن جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے یا آئینی مدت کے بہت بعد میں ہونے چاہیے ہیں، تو پھر چھوڑ دیں معاملہ عدالت کے اوپر، اور پھر جیسے پارلیمنٹ نے اپنی اسٹرینتھ دکھائی ہے بینچ بھی اپنی اسٹرینتھ دکھائے۔ دیکھیں فل کورٹ تو بنا دیں گے، فل کورٹ ہے 15 جج، اور آگے سے یہ کہیں گے کہ ان کو ایک کو یا دو کو نکالیں بیچ میں سے، پھر وہ بات نہیں نہ بنے گی۔ اب پارلیمنٹ کو بھی تو ساری کو ملنے کا، بیچ میں سے کسی کو ایکسکلوڈ تو نہیں کیا، سوائے جو خود ایکسکلوڈ ہو گئے ہیں لائک پی ٹی آئی، وہ خود اپنے آپ کو باہر لے گئے ہیں، لیکن کسی نے ایکسکلوڈ اس طرح تو نہیں کیا، تو بلکہ کچھ استعفیٰ دے چکے ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں اندر، تو لیکن یہ 15 ججز کا بینچ تو بن جانا چاہیے، کل بن جانا چاہیے میرے خیال سے، کوئی حرج نہیں ہے، اور وہ ہو جائے گا، پر اس پہ اعتراض ہوگا پھر گورنمنٹ کو کہ یہ مناسب نہیں ہے، پر فل کورٹ کیونکہ کہتے ہیں یہ تو فل کورٹ لینا کرنا ہے تو ہو سکتا ہوگا ضرور، پر اس میں میرا خیال ہے کہ ابھی تو فل کورٹ شاید ذرا وہ ان میں آپس میں بہت ہی انکنٹرولبل سچویشن بھی ہو سکتی ہیں ججز کی آپس میں، جس طرح ایک دو دفعہ ان کی آپس میں ایک جھڑپ ہوئی ہے 2-3 جب وہ بینچز میں بیٹھے ہیں، تو لیکن جس طرف لے کے جا رہی ہے گورنمنٹ بائی وائر ٹیپنگ ریلیٹیوز آلسو آف سپریم کورٹ ججز اینڈ دیر مسٹ بی وائر ٹیپنگ دیئر فرینڈز، اور جن کو بھی آتی ہوگی ٹیلی فون مسٹ بی لسننگ،
तो उस तरफ तो ये जजेस सारे इकट्ठे हो जाएंगे। ठीक बात है, बिकॉज ये सबका इसका मतलब है कि जो बाकी इन वेटिंग हैं उनको भी फिर ख्याल रखना होगा, उनको भी चौकन्ना होना होगा। एक जो कल सारी जिंदगी उनकी गुजरेगी। बिल्कुल, और अगर आज सुप्रीम कोर्ट का आज फैसला नहीं माना गया तो फिर अगला कोई भी चीफ जस्टिस जो है वो किस तरह अपने फैसले बनवाएंगे, इम्प्लीमेंट करवाएंगे, फिर वो पार्लियामेंट वर्सेस अदलिया का जो ये एक आज तरीकेकार है वो फिर बाद में भी इस्तेमाल हो सकता है, बल्कि होगा। लेकिन इत्तेजाज साहब एक और गुफ्तगू जो ये कल मैं सुन रही थी, इरफान कादिर साहब से सवाल पूछा गया, क्योंकि ये अगेन ये चहमगोइयां हैं इस्लामाबाद के अंदर कि नोटिफिकेशन के जरिए इफ्तिखार चौधरी साहब की चूंकि तैनाती हुई थी तो कोई ऐसा ऑप्शन भी हुकूमत इस्तेमाल कर सकती है मौजूदा सिटिंग चीफ जस्टिस के हवाले से? नहीं। ये उन्होंने कहा कि यस ये पॉसिबिलिटी है। हरगिज नहीं। मैं आपको बताता हूँ, आर्टिकल 209 बहुत क्लियर है कि जज को रिमूव करने का एक ही तरीका है। क्यों इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को दोबारा वापस मतलब वो नोटिफिकेशन से हटाया था जब तो इमरजेंसी लगाई थी मुशर्रफ ने 3rd of November 2007. You will recall he was removed first on the 9th of March 2007. He was reinstated by the court of a bench of 13 judges where I pleaded his case. मैं उनका वकील था इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का, और 13 जजेस ने उनको रीइंस्टेट कर दिया 20 जुलाई 2007 को। फिर 3 नवंबर 2007 को मुशर्रफ ने इस डर से कि वो वर्दी वाले केस में उनकी वर्दी उतरवा देंगे और उनको बाद में मुशर्रफ को उतारनी ही पड़ी, लेकिन वो उसने 3 नवंबर 2007 को इमरजेंसी लगा के 60 जजों को गिरफ्तार करके और रिमूव कर दिया। वो नोटिफिकेशन थी फॉर रिमूवल। लेकिन उसके बाद जब रीइंस्टेट हुए दोबारा इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी 2009 में 2 साल बाद तकरीबन 22 मार्च 2009, तो उसके बाद एक सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के केस में 14 या 17 जजेस ने बैठ के वो फैसला दिया, जिसमें इस रीइंस्टेटमेंट को, इनकी रिमूवल को, जजेस को 3 नवंबर वाली नोटिफिकेशन को बिल्कुल इलीगल करार दिया और ये करार दिया कि ये जो सारा मार्शल लॉ लगा था अंडर द नेम ऑफ इमरजेंसी वो गलत था। ठीक है। और पीसीओ जजेस भी रिमूव कर दिए उन्होंने। और लेकिन सर फिर दोबारा अपॉइंटमेंट क्या नोटिफिकेशन से हुई थी? बिकॉज दिस इज व्हाट दे आर ग्रैबिंग एट, क्योंकि नोटिफिकेशन से चूंकि दोबारा रीअपॉइंटमेंट भी हुई थी। नहीं, नोटिफिकेशन से कोई नहीं हुई थी। हमारा एक बड़ा बिल्कुल इसमें वाज़ेह फैसला था और वो लॉयर्स का, और वो ये था कि ये जजेस रीइंस्टेट होंगे विदाउट टेकिंग अनदर ओथ। They were being taken back by मुशर्रफ कि आपको मैंने रिमूव तो किया 3 नवंबर को और आप वापस आ जाओ, हल्फ ले लो एक नया। हम उस हल्फ के खिलाफ थे। हम कहते थे कि अगर आपने हल्फ लिया तो इसका मतलब है यू आर सेइंग कि यू वर राइटली रिमूव्ड ऑन द 3rd of November। तो आप कोई नोटिफिकेशन की जरूरत नहीं है, कोई आपके सामने से सिर्फ रुकावटें हट जाए and you start going and sitting in the court as the chief justice। और यही मुझे वो कहा यानी ने as army chief when he called me short of Gujranwala when long march में जब आ रहा था और लॉयर थे, तो मुझे क्यानी ने जब कहा, उसने कहा कि मैं आप मेरी सजेशन है, क्योंकि तकरीर करने वाले हैं वजीर आजम यूसुफ रजा कोई 12-1 बजे रात के, तो आप अगर कभी सुन लें उसको पहले तो यू मे नॉट हैव टू प्रोसीड। मैंने कहा सही। और फिर सर फिर उसके बाद नहीं मौका मिला, आपको चांस नहीं मिला। बहुत शुक्रिया इत्तेजाज साहब, वक्त की कमी है इसलिए मुझे आपको यहाँ पे रोकना होगा। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो ये जो मुज़ाकरात की बातचीत चल रही है, एकदम से जो ये मूड बदला है, क्या ये रंग लेके आएगा? और चूंकि जो साथ बैठने के बाद इंतखाबात एक दिन में होने तो उसमें गिव एंड टेक होगा, पीटीआई क्या देने को तैयार है, हुकूमत जो है उसकी शराइत क्या है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। मुज़ाकरात का पहला पहर आज हुआ है। जो भी मुलाकात हुई इस हवाले से ज्यादा गुफ्तगू की नहीं जा रही मेन स्ट्रीम मीडिया पे। जो दोनों मुज़ाकराती कमिटीज हैं उनके मेंबरान ने बड़ी कैलकुलेटेड नपी तुली बात की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा जी कि साफ साफ बता दिया है कि अगर इलेक्शन जो है वो होने हैं, एक दिन होने हैं, उनके नजदीक ये अक्टूबर या नवंबर में होने चाहिए हैं। जो पीडीएम की हुकूमत का जो मौकफ है वो तो बड़ा साफ है, बड़ा वाज़ेह है। जरा सुनिए। जनाब स्पीकर, बातचीत का एजेंडा क्या होगा? ये है असल बात कि पूरे पाकिस्तान में एक दिन इलेक्शन होगा। पंजाब में अगर सिर्फ पंजाब में इलेक्शन होंगे 6 महीने पहले तो उसका क्या पैगाम जाएगा? ये इंसाफ नहीं है, ये सीना जोरी है। तो शहबाज साहब ने तो कल की अपनी तकरीर में और आज भी अक्टूबर नवंबर की बात की है। इमरान खान साहब कहते हैं कि पहले ये असेंबलियां तोड़ी जाएं, मई की हमें एश्योरेंस दें, उसके बाद जुलाई में इलेक्शन अगर होते हैं तमाम मुल्क में इकट्ठे तो फिर ये इस पे बातचीत करने को तैयार है। तो अभी तक जो दोनों स्टेटेड पोजीशंस हैं वो तो ये हैं। इमरान खान साहब की क्या, जरा सुनिए। मेरा मैंडेट था शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी से कोई अभी तक राब्ता नहीं किया। ये सिर्फ और सिर्फ डिलेइंग टैक्टिक्स कर रहे हैं। अगर ये हमें कोई प्रपोजल देते हैं जो जिसको सुप्रीम कोर्ट एंडोर्स करेगा, ऐसी प्रपोजल हो कि ज्वाइंट इलेक्शन हो जाए और फौरी हो। जून जुलाई में क्या? हाँ, जुलाई में हो सकते हैं। सो अक्टूबर नवंबर की बात कर रही है पीडीएम हुकूमत, जून जुलाई की बात कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इस दौरान जो है जमात इस्लामी के अमीर वो भी जुलाई का गुफ्तगू करके आए हैं सुप्रीम कोर्ट के सामने। सो अब ये कहां जाकर ये बात रुकेगी और क्या ये जो मुज़ाकरात है ये फ्रूटफुल होंगे भी या नहीं होंगे? प्रोग्राम के सिलसिले में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है तरकाज़मी इरशाद भट्टी साहब। भट्टी साहब, आपको लग रहा है ये जो आज बैठे हैं, गुफ्तगू हुई है, जिससे मैंने बात की उन सबने आगे कहा जी माहौल बड़ा अच्छा है, बड़े अच्छे माहौल में आगाज हुआ है। अच्छा, पार्लियामेंट की तकारीर किसी और टेंजेंट पे जा रही है, मुज़ाकरात की टोन बिल्कुल किसी और डायरेक्शन में जा रही है। ये हो क्या रहा है? और ये भी बताएं, खुद बैठे हैं या कोई इनको बिठा रहा है? सर देखिए, पहली बात तो ये है कि निसाबी किताबी बात तो यही है कि बड़ी अच्छी बात है, डेड लॉक है, एक जगह फंस गए हैं सारे, शोर और कहीं कोई रास्ता नहीं निकल रहा और मुज़ाकरात होने चाहिए, मुज़ाकरात से आगे बढ़ने चाहिए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इनसे कुछ निकलेगा। अच्छा, क्योंकि एक तरफ सूरत-ए-हाल ये है कि 3 जजेस को मानते ही नहीं है, उनके फैसलों को मानते ही नहीं है। ये हमें बुलाते हैं, इन्हें इस्तेहकाक कमेटी में बुलाया जाए, इन्हें घर भिजवाया जाए, रेफरेंस लाया जाए, और फिर ये सियासी बहरान, ये आईनी बहरान, ये अदालती बहरान क्यों होता अगर मुज़ाकरात ही करने थे? फिर ये आईनी खिलवाड़, ये सुप्रीम कोर्ट फैसलों का मजाक, ये पार्लियामेंट का जो मार्शल लॉ है, ये क्यों होता अगर मुज़ाकरात होने थे? फिर दूसरी बात है कि जितनी नफरत और तकसीम इस वक्त है और ये यानी ये फितना है, फसादी है, दहशतगर्द है, फॉरेन एजेंट है, या ये रहेगा ये हम रहेगा, वो मुज़ाकरात क्यों करेंगे? फिर लेवल प्लेइंग फील्ड, तराजू का पलड़ा बराबर करो, इंतखाबात करवाएंगे मगर उससे पहले बहुत कुछ करना बाकी है, ये क्यों चाहेंगे मुज़ाकरात करना? फिर इस वक्त अगर बाज़ाहिर देखा जाए तो ताकत का पलड़ा भारी है पीडीएम की तरफ। उनके वो इस वक्त एक अच्छी पोजीशन पे ताकत का पलड़ा भारी है, पर लेजिटिमेसी नहीं है सर, लेजिटिमेसी नहीं है पंजाब और केपी की गवर्नमेंट की। देखिए वो तो कभी भी नहीं, वो तो आप जिस दिन इख्तिदार में आए थे वो तो ये असेंबली जाली थी ना, जिससे आज एतमाद का वोट लिया है, ये तो जाली असेंबली थी। जाली असेंबली से असली एतमाद का वोट लेने का तो वो भी मतलब है कि 21 अरब भी एक साजिश थी, चाल थी, सियासी चाल थी, सोची समझी सारा कुछ था। लेकिन जिस तरह ये जहां तक ये मामला आ गया है, 7-8 तहरीकें और करारदादें कौमी असेंबली से निकली और सामने खड़ा कर दिया है, 9-10 हंगामी इजलास काबीना के हो चुके हैं, तो मुझे नहीं लगता कि लेकिन भट्टी साहब ये जो आपने सारी बातें गिनवाई है ना, ये जो आपने सारी बातें गिनवाई हैं, ये सिर्फ सियासी चाल है, ये सियासी चाल है, ये वक्त गुजारू मुहिम है और डंग टपाऊ और नाअहली से बचने का एक रास्ता है कि इससे थोड़ा सा आगे निकल जाए। मुझे तो ये भी नहीं लगता कि अक्टूबर में इलेक्शन होंगे। अच्छा, ये तो जून जुलाई तो भूल जाएं। अच्छा, अभी भी आपको अक्टूबर में इलेक्शन नहीं नजर आ रहे? अभी भी नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं लगता। अच्छा। क्यों चाहेंगे ये? यानी ये मई जून में हारना चाहेंगे या अक्टूबर में हारना चाहेंगे? जरदारी साहब ने उस दिन इंटरव्यू देकर कहा कि अगर अक्टूबर से आगे इंतखाबात जाने की बात हुई तो वो नहीं जाने देंगे, पीपल्स पार्टी जो है उसके खिलाफ है, अक्टूबर में इलेक्शन होने ही होने हैं। जरदारी साहब का आप मौलाना साहब की सुन लें। अच्छा, मजे की बात, मौलाना साहब
ایک اور مسلم لیگ میں جو بااختیار گروپ ہے مریم نواز اور نواز شریف گروپ وہ بھی نہیں چاہتا یہ مذاکرات. یہ ایک سامنے رکھ کر یہ جو آج پارلیمان کا تقدس، پارلیمنٹ کا تقدس، سپریم یہ جس پارلیمنٹ کو یہ مانتے نہیں اس کا تقدس، یہ سارا کچھ ایک سوچی سمجھی ساری منصوبہ بندی ہے. اچھا. اور اس وقت انہیں صرف ایک ڈر ہے کہ نائلی سے بچنا ہے بس، باقی کوئی خوف نہیں. اچھا، اس میں جو آج ایک اور تقریر ہوئی، میں کاظمی صاحب کے پاس اس کے بعد آؤں گی. جاوید لطیف صاحب نے کل تقریر کرنی چاہیے، ان کو تقریر نہیں کرنے دی گئی، وہ بڑے ناراض ہوئے، بڑی لڑائیاں ہوئیں. کل ان کی تقریر کی جگہ نہیں تھی، لیکن آج ان کی تقریر کی گنجائش جب بنی تو انہوں نے تو بالکل مختلف پوزیشن لی ہے، اپنے وزیر اعظم کے برعکس بات کی ہے. جاوید لطیف صاحب نے کیا کہا ہے، ذرا سنیے. کوئی مذاکرات کی ضرورت نہیں، اپنی جماعت سے طور احتجاج یہ بات کروں گا کہ عمران خان سے کسی طور پر بھی مذاکرات نہیں ہونے چاہیے جب تک اس ہاؤس میں وہ معافی نہ مانگے، اس کے بعد بیٹھ کے بات کی جا سکتی. یہ جاوید لطیف صاحب سب کو معلوم ہے کہ یہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کے کیمپ کے بڑے قریب ہیں. یک کاظمی صاحب کل پہلے کہنا کہ مجھے تقریر کرنے دیں، وہ لڑائی آپ جائیں گے نہیں ہوئی. آج جب انہوں نے تقریر کی تو وزیر اعظم صاحب مذاکرات کی بالکل ڈگر پہ جا رہے ہیں اور بعد میں مذاکرات شروع ہوئے. لیکن یہ جاوید لطیف صاحب نے وہاں پہ کھڑے ہو کے اپنی ایک نئی جو توجیہ دی، یہ کہہ رہے ہیں، ان کو کہا ہے کسی نے کہ جا کے بات کر دیں. دیکھیں ان کا مسئلہ یہ ہے کہ کچھ ہی ہفتے آپ پیچھے چلے جائیں، یہی پارلیمان تھی اور یہی محترم شہباز شریف صاحب تھے اور انہوں نے فرمایا تھا کہ عمران خان پہلے قوم سے معافی مانگو پھر تم سے مذاکرات ہوں گے. تو اب جاوید لطیف بیچارے بھی کیا کریں، ان کو بھی سمجھ نہیں آتا کہ یہ ایک دن کیا کہتے ہیں، دوسرے دن وہ کیا کہتے ہیں. یہی زرداری صاحب ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے اکتوبر سے آگے نہیں جانا. ان کے فرزند اس دن فرما رہے تھے تو ہم تو 90 روز کی ڈیڈ لائن پہ بھی ابھی قائم ہیں، وہ زرداری صاحب بھی قائم ہیں. اور اگین انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری حکومت نہیں ہے، اور آج جو قرارداد پیش کی گئی وہ بھی آپ کے سامنے بات ہے نا. خان صاحب بھی کہتے تھے میں چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا نا. آج جو ویژولز تھے سارے مذاکرات کے، آپ نے 8-9 مہینے بعد آ کر ٹیبل پہ بیٹھے نا، انہی کے ساتھ بیٹھے جن کی آپ شکل بھی دیکھنے کو روادار نہیں تھے. تو سیاسی بیانیہ ہوتا ہے نا. ہاں نہیں، وہ تو سیاسی بیانیہ ہے، لیکن یہاں پہ سیاسی بیانیے سے بات آگے نکل چکی ہے. یہاں پہ جس طریقے سے جو آئین کے ساتھ ہو رہا ہے، 90 روز کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ گزر گئی ہے، وہ گزر رہی ہے. اس کے اوپر یہ عمل درآمد نہیں کر رہے. جو آئین کے اندر واضح طور پہ لکھا ہے اس کے انہوں نے بالکل پس پشت ڈال دیا. تو یہاں پہ ایشو یہ ہے کہ اگر یہ 90 روز کی ڈیڈ لائن توڑ سکتے ہیں تو کیا یہ آگے جا کے بھی یہ کریں گے. اور جہاں تک میاں جاوید لطیف صاحب کا ایشو ہے، دیکھیں جماعت کے اندر اختلافات ہیں، جماعت کے اندر آپ کو پتا ہے مختلف رائے ہے. اس وقت جو کمپین ساری چل رہی ہے، چاہے وہ عدلیہ کے خلاف ہو یا یہ جو پارلیمنٹ میں روز قرارداد آتی ہے، اس کے آرکیٹیکٹ محترم زرداری صاحب ہیں. اور اس حوالے سے کچھ تحفظات بھی ہیں نون لیگ کے اندر کہ جناب جس دن عدالت کے خلاف قرارداد آتی ہے اس دن بلاول سائن نہیں کرتے. آج بڑی انہوں نے خود پیش کی اور کہا کہ جناب یہ ہے اور ہم پیش کر رہے ہیں. پھر بلاول صاحب نے کہا کہ میں 3-2 کے فیصلے کو نہیں مانتا، اور پھر وزیر اعظم صاحب نے بھی وہی بیانیہ لیا. لیکن عدالت کے اندر فاروق نائک صاحب نے جا کے کہا کہ یہ میں نہیں مانتا. تو وہ تو یہ سمجھاتے رہے کہ ہم کس طرح عمل درآمد کر رہے ہیں. تو یہ ایشو ہے جس کی وجہ سے نون لیگ کے اندر اور ان کی اپنی جماعت میں بھی پیپلز پارٹی جس طرح بڑے مزے سے شہباز شریف صاحب کو آگے قربانی کے لیے سجاد جا کے پیش کر رہی ہے، غالباً یہ بھی پی ایم ایل این کے لیے ایک لمحہ فکری ہے. لیکن اکتوبر میں الیکشن تو بھٹی صاحب کو ہوتے دکھائی نہیں دے رہے. یہاں تو مذاکرات ہو رہے ہیں کہ شاید الیکشن کی ایک ڈیٹ طے ہو جائے، وہ آگے ہو پیچھے ہو تاریخ سے یہ معلوم رہی. وہ تو کہہ رہے الیکشن ہی نہیں ہونے. دیکھیں جو حکومت کا رویہ ہے الیکشنز کے حوالے سے، ان کا رویہ کیا ہے؟ وزیر خزانہ کہتے ہیں، کل آپ نے بھی کور کیا کہ وٹ الیکشن. جب یہ رویہ ہو تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ 13-14 جمہوری جماعتوں کی حکومت ہے. اگر ابھی واٹ الیکشنز ہیں تو ادھر وہ کہیں گے وچ الیکشنز. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ لیکن وزیر خزانہ نے تو کبھی کوئی الیکشن لڑنا نہیں نا، وہ تو سینیٹر ہیں. جی ان کو تو الیکٹورل پروسیس کا وہ ایسے حصہ بنتے ہی نہیں ہے. تو ٹھیک ہے واٹ الیکشن انہوں نے کہہ دیا، تو کیا آپ کو کیا اسمیہ رہا ہے؟ پر دیکھیں وہ اتنے امپورٹنٹ ہیں کہ ان کو سرکاری طیارے پہ وہاں سے لایا گیا تھا. اور آپ کے ملک کا جو سب سے بڑا اس وقت ایشو ہے معیشت، وہ ان کے ہاتھ میں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کل فرمایا تھا کہ میری بات مانی ہوتی 2016-17 میں تو 24 بلین ریزروز ہوتے. بھائی آپ کی بات مان کے ہی لائے تھے نا کہ $180 لے کے آئیں گے. وہ ان کی پارٹی پہ بھی کوئی یقین نہیں کرتا. یہ بات ان کی پارٹی کے اندر بھی بڑے تحفظات ہیں. بھٹی صاحب پی ٹی آئی کے پاس آپشنز کیا ہے سر؟ سیاسی طور پہ عمران خان صاحب سے اگر آپ گفتگو بھی کریں، اور اس دن صحافی جو مل کر بھی آئے ہیں وہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں، لیکن اب اتنی انتھوزیاسٹکلی ان کی شرائط پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، تو آپشن کیا ہے اس وقت؟ انہوں نے اپنے تمام پتے کھیل دیے، اپنا ٹرمپ کارڈ اسمبلی توڑنے کا بھی کھیل دیا.
اب اس سے آگے کیا ہے پی ٹی آئی کے پاس؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب ایک جو بات کرنا چاہوں گا، اسحاق ڈار صاحب سمدھی ہیں نواز شریف صاحب کے، اور آج کل سمدھی جو اگر مولانا صاحب کا ہو یا نواز شریف صاحب کا ہو وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور وہ آئینی خلاف ورزی بھی کرے تو آئین سے بالا تر ہوتا ہے، اور وہ لندن میں بیٹھ کے سینیٹر بھی بن جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مذاکرات کس لیے کرنے ہیں، یعنی اس ملک میں مذاق بنا دیا ہے آئین کو، سپریم کورٹ کو، پارلیمنٹ کو، جمہوریت کو، سویلین بالادستی کو، ووٹ کو عزت دو کو، اس پورے قوم کو مذاق بنا دیا۔ اب مذاکرات کس پر؟ ان پر توہین عدالت لگنی چاہیے، ان کو گھر جانا چاہیے۔ یہ کیا غیر آئینی غیر قانونی سارا کر رہے ہیں، کیا ہوگا کیا؟ اور مسلم لیگ پر میں اختلافات ہیں، مگر عمران خان پر کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ ذہن میں رہے۔ کل پرسوں شہباز شریف صاحب نے جو لفظ استعمال کیا عمران خان کے بارے میں، وہ کیا کبھی شہباز شریف کرتے تھے؟ اور شہباز شریف کا آپ کو یاد نہیں ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ کہا تھا مساق معیشت، اور اس پر مریم نے کہا تھا مذاق معیشت؟ یہ ان کی اوقات ہے پارٹی میں، تو انہوں نے کیا کرنے ہیں مذاکرات کہہ رہا ہوں ڈنگ ٹپاؤ ہے۔ نائلی سے بچنے کا ایک طریقہ چور دروازہ پتلی گلی سے نکلنے کا طریقہ ہے۔ سپریم کورٹ مجھے نہیں لگتا پتہ نہیں کہاں کا تدبر، کہاں کا تحمل، کہاں کا صبر دکھا رہی ہے۔ جب آئین رون دیا جائے، جب سپریم کورٹ کو رون دیا جائے، اچھا مجھے بتائیے فوجی جو ڈکٹیٹر آتا ہے وہ آ کر کیا کرتا ہے؟ آئین کو رونتا ہے، پارلیمنٹ کو اپنی مرضی کے مطابق موم کا پتلا بنا لیتا ہے، اور اس کے بعد عدلیہ کے فیصلوں کو نہیں مانتا، اپوزیشن کو یعنی الیکشن کو نہیں مانتا۔ تو یہ آج وہی کر رہے ہیں، یہ تو پارلیمنٹ کا مارشل لا ہے، یہ تو اسی پہ کاربند کر رہے ہیں۔ اور کیا آج جو یہ رستے بنا رہے ہیں، کل کوئی بھی حکومت آئے گی الیکشن نہیں کروائے گی۔ بالکل ایسا ہی ہوگا۔ اسحاق ڈار صاحب کی پارٹی سر کل کو کہے گی الیکشن کروائیں ڈاؤن دا لین، اور آگے سے کوئی کہے گا واٹ الیکشن، نہیں، اور پھر آگے سے کوئی کہے گا واٹ الیکشن کا ان کو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح بات اگر چیف جسٹس صاحب کی ساز تک پہنچ گئی ہے اور ریفرنس تک پہنچ گئی ہے، استحقاق کمیٹی تک پہنچ گئی ہے، اور ان کو گھر بھجوانے تک پہنچ گئی ہے، اور جتنی منظم باقاعدہ مہم، کہاں سپریم کورٹ تحمل دکھائے گی؟ یعنی کہ اگر کہاں عمران خان نے ایک بیان دیا تھا اور اس پر توہین عدالت، ایک جائز صاحبہ کے خلاف نامناسب بیان دیا تھا، توہین عدالت، یہ کیا سب سے آئین سے معاور ہے؟ سر مسئلہ کچھ اور ہے۔ مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کے اندر جو یگانگت ہوتی رہی ہے ماضی میں وہ نظر نہیں آ رہی، لیکن میرا سوال پھر بھی وہی ہے کاظمی صاحب، اب پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہم سڑکوں پہ نکلیں گے، میرا خیال ہے کہ ان کا جو فالوور ہے اس کو ایک طریقے سے جسے کہتے ہیں نا پروٹیسٹنگ، ایک فٹیگ ہے، ایک سال سے وہ ایک موومنٹ کا حصہ ہے، بڑا اچھا ان کو ابھی تک موٹیویٹ کر کے رکھا، لیکن کیا وہ سڑکوں پہ آئیں گے؟ کیا لائر موومنٹ کی طرح کی کوئی اس وقت تحریک چل سکتی ہے؟ نہیں، کیونکہ وکلا خود آپس میں بہت تقسیم ہے، تو آپشنز بڑے لمیٹڈ ہیں پی ٹی آئی کے بھی، ان کو اسی لیے معلوم ہے کہ ٹیبل پہ بیٹھ کر ہی ہمیں جو کچھ حاصل کرنا ہے وہ حاصل کرنا ہے۔ دیکھیں اس وقت جو پی ٹی آئی کی سب سے بڑی انشورنس پالیسی ہے وہ یہ حکومت ہے۔ اگر آپ اس حکومت کی کارکردگی دیکھ لیں نا، جس طرح آپ نے بھی فرمایا کہ اتنا لمبا عرصہ ایک تحریک چلانا، لوگ تو ویسے ہی فٹیگ ہو جاتے ہیں، لیکن آئے روز یہ کوئی نہ کوئی ایسا کارنامہ کرتے ہیں جس کی وجہ سے عوام دوبارہ کہتی نہیں ان سے وہی بہتر ہے۔ جب تک یہ لوگ سامنے رہیں گے مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب کی کوئی بھی چال ناکام ہوگی، اس لیے کہ اصل ایشو ان کی پرفارمنس کا ہے۔ انہوں نے 8-9 مہینوں کے دوران آپ نے بتایا کہ کتنے ہنگامی اجلاس بلائے، کون سی قراردادیں پیش کی، یہاں اسی ایوان میں ایک بھی ایسی قرارداد پیش کی گئی جو عوام سے ریلیٹڈ تھی؟ ایک بھی ایسا اجلاس ہوا جس میں عوام سے ریلیٹڈ کوئی ایشوز تھے اور کہا گیا کہ جناب یہ ٹیکس نہیں لگائیں گے، یہ نہیں کریں گے؟ وہ تو یہ کچھ نہیں کر رہے، یہ اپنے اقتدار کو بچانے کی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ بڑا سلیکٹیو جو پارلیمان کی عزت ہے نا، یہ ٹرم بڑی سلیکٹیو استعمال ہوتی ہے۔ بلاول صاحب نے آج بڑی پارلیمان کی عزت کی بات کی، بالکل ٹھیک بات ہے۔ پارلیمان اپنے فیصلوں سے، اپنی سیاسی جو میچورٹی ہے اس سے اپنی عزت کراتی ہے، اور لیکن یہ سلیکٹیولی آپ کو پارلیمان کی عزت یاد نہیں آ سکتی ہے۔ بلاول صاحب پہلے اسی پارلیمان کے پارلیمانی لیڈر کے بارے میں کیا کہتے رہے، ذرا یہ سنیں۔ جب وزیر اعظم صاحب کا مذاق اڑایا جاتا ہے تو وہ ہم سب پہ تنقید ہوتا ہے، اس ہاؤس پہ تنقید ہوتا ہے، اور جب نازیبا الفاظ استعمال ہوتا ہے تو وہ ایک آدمی کا توہین نہیں، اس ملک کا وزیر اعظم کا توہین ہے۔ کہ یہ جو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، یہ جو کٹ پتلی وزیر اعظم ہے، اس کو گھر جانا پڑے گا۔ یہ جعلی پارلیمنٹ اس قسم کی قانون سازی کے حقدار نہیں ہو سکتی۔ نیا الیکشن کرایا جائے، عوام کے حقیقی نمائندہ پارلیمنٹ وجود میں آئے اور پھر وہی قانون سازی کرے۔
جعلی انسان وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھایا ہوا ہے، اس کو میں وزیر اعظم نہیں مانتی. توہین ہے اس منصب کی. یہ جو منصب کی توہین، پارلیمنٹ کی عزت، یہ اپنے وقت کے اوپر تو سب کو یاد رہتی ہے، لیکن جب اپوزیشن میں جاتے ہیں تو پھر وہاں پہ جا کے سب کا بیانیہ بدل جاتا ہے. یہ بڑی سلیکٹو ہماری جو میموری ہے اس قوم کی ہے. بہرحال جی اب کیا ہوگا؟ سڑکوں پہ آئیں گے یا پھر یہ اگر مذاکرات میں آگے حکومت کہتی ہے نہیں جی ہم نہیں مان رہے چلیں؟ دیکھیں مجھے نہیں لگتا کہ حکومت مانے گی، ٹو بی آنیسٹ. وہ اس کو ایز اے ڈیلینگ ٹیکٹک یوز کریں گے کہ جناب اس کو ایسا کیا جائے کہ طول دیا کیا ہوگا؟ کتنا طول دے کے تک کیا لے جا کے کیا ہوگا؟ زیادہ مسئلہ یہ ہے کہ پھر ختم ہوں گے اور بات دوبارہ عدالت پہ آئے گی. دیکھیں یہ بڑی آسانی سے بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے، پر یقین کیجئے اس وقت ان کے اندر سب سے بڑا خوف وہی فیصلہ ہے اور اسی فیصلے کی وجہ سے ان کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں. یہ تو کہتے تھے کہ عمران خان سے ہم نے بات ہی نہیں کرنی، آج کیوں ساری معزز قیادت وہاں پہ پہنچی؟ صرف اور صرف اس فیصلے کی وجہ سے. اب عدالت نے بھی فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے تو آپ نے کوئی فیصلہ دینا ہے یا پھر ہم منتظر ہیں عدالت کے آج کے اس آرڈر کے لیے. بریک پہ واپس آئیں گے. ارشد شریف کی اساسینیشن کو 6 مہینے گزر گئے ہیں، ابھی تک کوئی خاطر خواہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ہے ارشد کے کیس کے حوالے سے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ارشد شریف کی شہادت کو اور ان کو تدفین ہوئے آج 6 مہینے گزر گئے ہیں، لیکن اس دوران ابھی تک کوئی خاطر خواہ بریک تھرو نہیں ہوا ارشد کے اساسینیشن کے کیس کے حوالے سے. سپریم کورٹ کا اس حوالے سے کیس چلتا رہا، لیکن اس میں بھی ابھی کوئی جو تعطل ہے وہ اس کے نتیجے میں کوئی ٹھوس چیز سامنے نہیں آ رہی ہے. سپریم کورٹ نے جو 17 مارچ کی سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کیا تھا آخری مرتبہ، کیا کہا گیا تھا اور اس میں کیا استدعا ہوئی تھی؟ وہ یہ تھی کہ ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کو 5000 سے زائد خطوط لکھے جا چکے ہیں. ارشد شریف کیس ایک بڑے صحافی کے قتل کے علاوہ بنیادی حقوق کا معاملہ بھی ہے. سپریم کورٹ کو اس بات پر تشویش ہے کہ گزشتہ کچھ ماہ سے تحقیقات رکی ہوئی ہیں. سپریم کورٹ ارشد شریف کے قتل کی صاف اور شفاف تحقیقات کروانا چاہتی ہے. تحقیقات پر عدالت کو مطمئن نہ کیا گیا تو جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے گا. خصوصی GIT کو بیرون ممالک سے تحقیقات کے لیے مزید 3 ہفتے کا وقت دیا جاتا ہے. کیس کی مزید سماعت اپریل کے مہینے میں ہوگی. اپریل کا مہینہ بھی تقریباً ختم ہو گیا، لیکن ارشد کے کیس کے حوالے سے ابھی تک کوئی بڑی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی ہے. اس کے گھر والے، اس کے دوست، اس کے بچے، اس کی بیگم اور اس کی والدہ منتظر ہیں کہ یہ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل دی جائے تاکہ ارشد کی کیس کو کہیں نہ کہیں منطقی انجام تک پہنچایا جائے، کیونکہ یہ ٹیسٹ کیس ہے پاکستان بھر کے صحافیوں کے لیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.